साहब, एक और इल्जाम लग गया पंजाब हुकूमत पे कि पुलिस एहलकारों की जानिब से पथराव किया गया जिससे गाड़ियों को भी शदीद नुकसान पहुंचा और कारकुनान भी जख्मी हुए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपका सवाल आपकी स्क्रीन के बरखिलाफ है। आपकी स्क्रीन दिखा रही है कि किस तरीके से बेगम सफदर अवान साहिबा के जुलूस में लैंड क्रूजरों में जनाब शॉपर और बोरियां भर के जो है वो पत्थर के लाए गए। जनाबे वाला, आज बेगम सफदर अवान साहिबा ने एक दफा फिर साबित कर दिया कि उनकी शख्सियत मनफी है, उनकी शख्सियत नेगेटिव है। उनकी इसी नेगेटिव शख्सियत और मनफी शख्सियत और मनफी तर्ज अमल की वजह से उनके खानदान की, उनके बाप की इज्जत का, सियासत का, वकार का और कारोबार का जनाजा पिछले 6 सालों में निकला है। ये बेगम सफदर अवान ही थी कि जिन्होंने अपने बाप की हस्ती बस्ती, जो सियासत की बस्ती थी, कारोबार की बस्ती थी, उसको उजाड़ के रख दिया। आज एक दफा फिर बेगम सफदर अवान ने पिछले 8 दिनों में, मेरी जो इन्फॉर्मेशन है, पिछले 8 दिनों में जमीन आसमान एक किया है बेगम सफदर अवान ने बंदे इकट्ठे करने के लिए। वो गुजरांवाला डिवीजन और लाहौर डिवीजन के 98% MNA MPA जहां नून लीके हैं, वहां पे 8 दिन की भरपूर मेहनत के साथ भी 300 बंदे से ज्यादा इकट्ठे नहीं कर सके और उसमें भी फिर एक शरपसंदी वाला माहौल बनाकर आई और प्री प्लान उन्होंने इस आज जो है ना ये लॉलेसनेस क्रिएट की, जिसकी जितनी मजम्मत की जाए उतनी कम है। और दूसरी, चौहान साहब, आप नहीं समझते कि इतने अरसे से सकूत तारी था, APC में भी वो शिरकत नहीं कर रही थी, उसकी मीटिंग में भी शिरकत नहीं कर रही थी, तो सकूत तोड़ने का ये एक हरबा था। एक बात ज़हन में रख लें, मेरा पॉइंट ऑफ व्यू बेगम सफदर अवान के हवाले से बड़ा क्लियर है। बेगम सफदर अवान बाय बर्थ एक मनफी शख्सियत की हामिल खातून है। रियासत के हवाले से, रियासती अदारों के खिलाफ, अदालती अदारों के खिलाफ, मुल्क की सॉवरेनिटी के हवाले से इनके अतालीक परवेज रशीद और महमूद खान अचकजई की तरह के इनके अतालीक हैं कि जिन्होंने मजीद इनकी शख्सियत को जो है वो मनफी बना दिया है। अब जुलूस ये लेकर आई हैं इस तरह जैसे 900 चूहे खा के बिल्ली हज को चली के मज़दाक। तुम्हारी वीडियो तो सारी दुनिया में वायरल है कि मेरी लंदन तो क्या, मेरी तो पाकिस्तान में भी कोई प्रॉपर्टी नहीं है, और आज सैकड़ों प्रॉपर्टियों में से एक प्रॉपर्टी 200 एकड़ जमीन जिसको जाली तरीके से अपने नाम करवाया गया, उसका एक केस था। और जंज लेकर आए कारकुनान की कि जंज टुरपई वाजिया नाल में लुड़ियां पावा के मजदाक। उनको ये नहीं पता था कि ये जिल्लत की जंज है, रुसवाई की जंज है, जगहसाई की जंज है, करप्शन की जंज है, लूटमार की जंज है। और बेचारे कारकुनान को इस्तेमाल किया और प्री प्लान्स, आपका टीवी चैनल तो सबसे ज्यादा दिखा रहा है ये सारी चीजें, कैसे लैंड क्रूजर और डबल कैबल्स भर के जनाब आपकी आई हुई है पत्थर लेके। तो ये बेगम सफदर अवान ने आज मोहर लगा दी है कि वो मनफी शख्सियत की हामिल हैं, वो नेगेटिव शख्सियत की हामिल हैं, वो नेगेटिव तर्ज अमल की हामिल हैं, वो एक साइको केस हैं। उस साइको केस होने की वजह से उन्होंने अपने खानदान की सियासत और कारोबार का जनाजा निकाल दिया है। अब उनका प्लान ये है कि खुद तो डूबे हैं सनम, तुमको भी ले डूबेंगे के मजाक। अब ये अपने चाचे की और अपने कजन की सियासत का भी जनाजा निकालना चाहती है। ये भी सुन लें, मेरा इंकशाफ है ये। सही। चौहान साहब, इस वक्त जो हम मनाजिर दिखा रहे हैं, हम ही नहीं दिखाया था कि पत्थरों से भरे जो शॉपर हैं वो जाती उमरा से लेके आए गए और नैब ऑफिस के बाहर वो कारकुनान ने बरसाए हैं। दोनों मनाजिर हमने ही शूट किए। लेकिन दूसरी जानिब से इल्जाम ये लगा कि पुलिस एहलकारों की जानिब से पथराव हुआ जिससे मेरी विंड स्क्रीन टूट गई। ये एक मामला है। आप ये नहीं समझते कि ये जो क्राउड इकट्ठा किया गया, ये हुकूमत पंजाब को दिखाने के लिए या नैब को दिखाने के लिए नहीं था, बल्कि ये अपनी ही पार्टी के कुछ रहनुमाओं को दिखाने के लिए था। शहबाज शरीफ साहब जब आते रहे हैं, उनके साथ कोई क्राउड नहीं था। मरियम नवाज साहिबा आई हैं तो क्राउड इकट्ठा हो गया। आप बड़े समझदार हैं या पीछे आपका कोऑर्डिनेटर बड़ा समझदार है जो आपने समझा रहा है। मैंने यही तो बात की है। इसने आज शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज की सियासत का जनाजा निकाला है। इसको पता है मेरी सियासत तो खत्म, इसको पता है मेरे बाप की सियासत तो खत्म। इसने कहा ना खेलूंगी ना खेलने दूंगी। इसने आज जो नून लीग का सत्यानाश फेरा है, नून लीग की जो पीसफुल लीडरशिप है, नून लीग की जो बाकी लीडरशिप है, आज चेहरा दिखाने के काबिल नहीं रही, चेहरा दिखाने के, क्योंकि चीजें तो प्रूव हो गई। और नंबर 1 तो 92 चैनल आया कि 92 चैनल ने सारी चीजें बेनकाब की और फिर देखा देखी बाकी चैनल भी दिखा रहे हैं। ये मनफी शख्सियत की हामिल खातून है, ये साइको केस है। इसने कहा ना खेडांगे तो ना खेडन देंगे, लेकिन इसकी गलतफहमी है बेगम सफदर अवान की कि वो एहतसाब से बच जाएंगी। उनकी गलतफहमी है। 300 बंदे, मुझे बताएं, मेरी सारी जिंदगी सियासत में गुजरी है, सारी जिंदगी तहरीकें चलाने में पूरी जिंदगी गुजरी यार। 98% गुजरांवाला डिवीजन और लाहौर डिवीजन और साहिवाल डिवीजन जनाब आपके जनाब नून लीग का मैंडेट है। आप एक MNA MPA को कहें कि 100 बंदा लेकर आए तो ये 10,000 से लेकर 20,000 बंदा बनता है। टोटल 300 बंदा 8 दिन मिनटें तरले करके। लेकिन असल प्लान क्या था?
یہ جو جلوس بنایا تھا نا 900 چوہے کھا کے بلی حج کو چلی کے مذاق، یہ جلوس کا مقصد یہ تھا کہ ان لینڈ کروزروں میں اور ڈبل کیبن میں یہ پتھر اور اینٹیں لے کے جائیں گے اور پھر اس جلوس کی وجہ سے ناکوں میں پکڑے نہیں جائیں گے. اس میں یہ کامیاب ہوئے، لیکن اپنی رسوائی اور جگہسائی وہ ان کے جو کھاتے میں آئی ہے، وہ شہباز شریف صاحب بھی الٹا لٹک جائیں یا نا اس جگہسائی کو جو ہے وہ نہیں مٹا سکتے، نہ شہباز شریف صاحب مٹا سکتے ہیں. چوہان صاحب، آپ اکثر کہتے ہیں کہ اے پی سی کامیاب نہیں ہوگی، یہ آل پارٹیز کانفرنس نہیں ہے، لوٹ مار ایسوسی ایشن ہے. تو کیا مریم نواز اس سٹنٹ کے بعد، اگر اسے پولیٹیکل سٹنٹ لے لیا جاتا ہے، تو کیا اس کے بعد اے پی سی کے لیے ایکٹیو ہونا چاہ رہی؟ یار کون سی اے پی سی آل پاکستان لوٹ مار ایسوسی ایشن کی؟ اب انہوں نے کہا ہے جی راہبر کمیٹی، جس کو میں نے راہزن کمیٹی کا نام دیا ہوا ہے. ان کے پلے کچھ نہیں ہے، ان کے پلے یہی کچھ ہے. یہ دیکھ جو آپ دکھا رہے ہیں، نیگیٹیوٹی، 2 نمبری، چکر بازی، فساد، فریب، فراڈ، کرپشن، اقربا پروری، ٹی ٹی، منظور پاپڑ والا، مسرور احمد، نثار گل، منی لانڈرنگ، کرپشن، ٹکے ماری، پیدا گیری، لوسر بازی، کون کون سا لفظ بتاؤں میں آپ کو؟ بس وہی ہے بیگم صفدر اعوان کے اور آل شریف کے کھاتے میں، اس کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ہے. سیاست ان کی خلاص، ختم، فنش، تمت بالخیر، اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں ہے. چوہان صاحب، کارکنان آئے، پتھراؤ کیا، پولیس اہلکاروں کو بھی زخمی کیا، نیب نے پیشی منسوخ کر دی، واپسی کے لیے روانہ ہو گئے. کیا معاملہ یہاں پہ ختم ہو جائے گا یا پنجاب حکومت ان پتھراؤ کرنے والوں کی نشاندہی کرے گی اور ان کے خلاف مقدمہ بھی کاٹے گی؟ سارا کچھ ہوگا، سارا کچھ ہوگا. بکرے کی ماں کب تک خیر بنائے گی؟ کبھی تو چھری کے نیچے آئے گی. ٹھیک ہے نا، چھوڑ دیں، سب کچھ ہوگا. یہ ان کی غلط فہمی تھی. آج کا جو ایونٹ تھا وہ حکومت کے خلاف نہیں تھا، وہ شہباز شریف اور حمزہ شہباز کی سیاست کے خلاف تھا. بیگم صفدر اعوان نے کہا تمہاری ایسی کی تیسی، آپ کے اور میرے پیٹھ پہ چھڑا گھونپا، آج میں تمہارا ستیہ ناش پھیروں گی. وہ بیچارہ جناب پچ کے دونوں طرف کھیل رہے ہیں، وکٹ کے دونوں طرف کھیلنے کی کوشش کر رہے ہیں باپ بیٹا. بیگم صفدر اعوان نے کہا سارا کچھ تو دیں گی، چلو آ جاؤ. ٹھیک ہے نا. چوہان صاحب، کوئی بڑا ہی نہ صحیح، ایک چھوٹا موٹا سیاسی شو تو لگ گیا نا. اس وقت آپ نیب کے باہر دیکھیں، کارکنان سے خطاب ہو رہا ہے، گاڑی سے باہر نکل کے کر رہی ہیں. اس شو کے بعد رسوائی اور جگہسائی ان کے کھاتے میں آئی. اس شو کے بعد کوئی ان کو سمپتھیز نہیں ملیں گی. اور 92 چینل کو خراج تحسین پیش کروں گا کہ اس نے ان کی ساری گوئبلز کی، چانکیا کی، میکاولی کی سیاست بے نقاب کر دی. یہ جو مسلسل 1 2 3 4 5 6 7 8 9 تھیلے دکھا رہے ہیں نا آپ، ٹھیک ہے نا، یہ ساری بے نقاب ہو گئی ہے. یہ کہتے ہیں نا الٹی ہوگی سب تدبیریں، کچھ نہ دوا نے کام کیا. یہ بالکل وہی حساب ہوا ہے. یہ آئے تھے جناب حکومت کو بدنام کرنے، بدنام خود ہو کے گئے ہیں. یہ ٹاویں اب نکل کے گئی ہیں نا ادھر رائمنڈ. یہ رات کو سر بیٹھ کے پکڑ کے جناب، یہ جناب پریشانی کے عالم میں ان کی رات گزرے گی. یہ ہوا کیا ہے؟ یہ اللہ پاک کی ذات ہے. انسان تدبیر پہ بھروسہ کرتا ہے لیکن اکثر تقدیر غالب آتی ہے. یہ تقدیر کے فیصلے ہیں. رسوائی جگہسائی ان کے کھاتے میں آنی ہی آنی ہے. انہوں نے اس ملک کو لوٹا ہے، انہوں نے اس دھرتی ماں کو لوٹا ہے. اور صرف لوٹنے کی حد تک رہتے تو چلو کچھ چیز ہضم ہو جاتی. انہوں نے دھرتی ماں اور ریاست کے خلاف، ریاستی اداروں کے خلاف انہوں نے سازشیں کی ہیں. ملک دشمن طاقتوں کے ساتھ مل کے سازشیں کی ہیں. اس خاندان نے اور خصوصاً اس ہستی نے، اس نیگیٹو شخصیت نے، بیگم صفدر اعوان نے. تو یہ کہیں کہ ان کو عزت ملے گی، ان کے ہر کام کے اندر ان کو ذلت اور رسوائی ملے گی، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ملے گا. چوہان صاحب، آپ کے مطابق ان کے چچا نے انہیں سائیڈ پہ کیا ہوا تھا. ایک سوال اور آپ کے مطابق ان کے چچا نے ان کو سائیڈ پہ کیا ہوا تھا، تو کیا اس سٹنٹ کے لیے لندن سے فون آیا ہوگا؟ او بھائی جی، لندن سے بھی آئے گا. ان کو رات کو خواب میں بھی عمران خان نظر آتا ہے، ان کو دن میں بھی عمران خان اور پی ٹی آئی نظر آتی ہے. ان کو ان کی زندگی اجڑی ہوئی ہے. یہ سائیکو کیس ہوا ہے. مجھے تو کسی بندے نے کہا انہوں نے بڑا مشہور سائیکاٹسٹ جو ہے نا ہائر کیا ہوا ہے پورے ٹبر نے. نواز شریف صاحب یہاں ہوتے تھے، وہ ان کی بھی ٹریٹمنٹ کرتا تھا، بیگم صفدر اعوان کی بھی ٹریٹمنٹ کرتا ہے. یہ راتوں کو چیخ کے اٹھتے ہیں. ان کو سمجھ نہیں آتی ان کے ساتھ کیا ہو گیا ہے. انہوں نے ملک کے ساتھ، قوم کے ساتھ، دھرتی ماں کے ساتھ غداری کی ہے.